अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आला आलि मोहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हजरत सुमामा बिन उसाल हनफी रजी अल्लाह अन्हु का जिक्र है। 6 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब और अजम के तमाम बादशाहों के पास खतूत लिखे। इसमें समामा बिन असाल हनफी के पास भी भेजा। समामा यमामा के इलाके का बादशाह था। इसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत पर बड़ी नागवारी का इजहार किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल करने का इरादा किया, लेकिन नाकाम रहा। तो वो सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम के रास्ते में घात लगाकर बैठता और हमला करके शहीद कर देता। एक मर्तबा सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम ने इसे कैद कर लिया। मस्जिद नबवी में लाए। तमाम सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम चाहते थे कि इसे मकतूल सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम के खून के बदले में कत्ल कर दिया जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम से कहा, अपने कैदियों के साथ अच्छा बर्ताव करो। और खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खाना और दूध पेश किया। 2 रोज के बाद इसको रिहा करने का हुक्म दिया। समामा बिन असाल रजी अल्लाह अन्हु मदीने के बाहर गए, वहां गुस्ल किया और वापस आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कलमा शहादत पढ़कर इस्लाम में दाखिल हो गए। हजरत समामा बिन असाल रजी अल्लाह अन्हु सबसे पहले मुसलमान हैं जिन्होंने इस्लामी तरीके पर उम्रा किया और सबसे पहले आदमी हैं जो लब्बैका अल्लाहुम्मा लब्बैका कहते हुए मक्का में दाखिल हुए। समामा रजी अल्लाह ने इत्मीनान से उम्रा किया, किसी को इनके रोकने की हिम्मत न हुई। हजरत समामा रजी अल्लाह ने मसलीमा इंकजाब से जिहाद किया, मुख्तलिफ जंगें हुई, फिर 11 हिजरी में एक जंग के मौके पर शहीद हुए। अल्लाह की कुदरत, जमीन के खजाने। अल्लाह ताला ने जमीन में हीरे, मोती, सोना, चांदी, लोहा, पीतल और न जाने कितनी किस्म की धातुओं को पैदा फरमाया है, जिसके इस्तेमाल से इंसान हजारों किस्म की चीजें तैयार कर लेता है। अल्लाह ताला ने हमारे फायदे के लिए जमीन में कैसी कैसी कीमती धातुओं को पैदा फरमाया। यकीनन ये अल्लाह की अजीम कुदरत की निशानी है। एक फर्ज के बारे में वसीयत पूरी करना। कुरान में अल्लाह ताला ने चंद वारसों के हिस्सों का जिक्र करने के बाद फरमाया, ये सब वर्षा के हिस्सों की तकसीम मैयत की वसीयत की हुई चीजों को पूरा करने और कर्ज अदा करने के बाद की जाएगी। सूरह निसा 12 आयत। मैयत ने अगर किसी के हक में कुछ वसीयत की हो तो वारसों को इनका हिस्सा देने से पहले मैयत के छोड़े हुए माल के 1/3 हिस्से से वसीयत पूरी करना वाजिब है। एक सुन्नत के बारे में बच्चों से दिलजोई करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों से दिलजोई फरमाते, जो मेरी तरफ दौड़ कर आएगा तो मैं इसको ये चीज दूंगा। तो बच्चे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दौड़ कर आते और कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर और कोई सीने पर आकर गिरता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें बोसा देते और चिमटा लेते। बसंत अहमद 1839। एक अहम अमल की फजीलत, खाला की खिदमत करना। एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, क्या मेरे लिए माफी का कोई रास्ता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरी माँ जिंदा है? इस शख्स ने अर्ज किया, नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरी कोई खाला है? इसने कहा, हाँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो तू इनके साथ भलाई का मामला कर। फिरंदी 1904। एक गुनाह के बारे में इजार या पैंट को लटकाने की वईद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स तकब्बुर के तौर पर अपने इजार को टखने से नीचे लटकाए, अल्लाह ताला क़यामत के दिन इसकी तरफ रहमत की नजर से नहीं देखेगा। बुखारी 5788। दुनिया के बारे में, दुनिया मलून है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया और जो कुछ दुनिया में है सब का सब मलून है, रहमतों से दूर है सिवाय अल्लाह के जिक्र और इसके जिक्र वाली चीजें या आलम या तालिब इल्म।
ابن ماجہ 4112 آخرت کے بارے میں جنت کی حوروں کا بیان۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنت کے باغوں کے محلوں میں نیچے نگاہ رکھنے والی حوریں ہوں گی جن کو اہل جنت سے پہلے نہ کسی انسان نے چھوا ہوگا اور نہ کسی جن نے۔ سورہ رحمان 56 آیت۔ طب نبی سے علاج، حلق کے کوے کا علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کو ہلاک نہ کرو۔ جب کسی عورت کے بچے کو گلے کے کوے کی تکلیف ہو تو عود ہندی کو پانی سے رگڑ کر اس کی ناک میں چڑھائے۔ بخاری 5713۔ کوا گوشت کا لٹکتا ہوا وہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے جو آدمی کے شروع حلق میں ہوتا ہے۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والوں جو چیزیں اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہیں ان کو اپنے اوپر حرام نہ کیا کرو اور شرعی حدود سے آگے مت بڑھو، بے شک اللہ تعالیٰ حد سے تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ سورہ مائدہ 87 آیت۔ اسلامی تاریخ میں اتنا ہی۔ اب کچھ حدیث کے بارے میں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انکار کرنے والوں کے علاوہ میری ساری امت جنت میں داخل ہوگی۔ صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انکار کرنے والے کون لوگ ہیں؟ فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں جائے گا اور جس نے میری نافرمانی کی اسی نے انکار کیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو آپس میں الگ الگ کر دیا ہے، ایک اطاعت کرنے والے مومن، دوسرے نا اطاعت کرنے والے کافر۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ بڑی کریت کرتے رہیں گے یہاں تک کہ کہیں گے کہ ہر چیز خدا نے پیدا کی اور آخر میں کہیں گے خدا کو کس نے پیدا کیا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب اللہ تعالیٰ لوگوں کو علم دے چکا تو ان سے چھینے گا نہیں، بلکہ چھیننے کا مطلب یہ ہے کہ عالموں کو علم کے ساتھ اٹھا لے گا، جاہل رہ جائیں گے، ان سے لوگ فتویٰ مانگیں گے تو وہ اپنی عقل سے فتویٰ دیں گے، خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے۔ حضرت عمر بن عاصی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب حاکم کو حکم اتحاد کے ذریعے سے کرے اور اس کا اجتہاد صحیح ہو تو اس کو دوہرا ثواب ملے گا، اور اگر اس نے اجتہاد میں غلطی کی ہے تو بھی ایک ثواب ملے گا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خدا سے زیادہ کوئی تکلیف اور اذیت کی بات سن کر صبر کرنے والا نہیں۔ لوگ اس کی اولاد ثابت کرتے ہیں اور خدا ان کو رزق دیتا ہے اور عافیت سے رکھتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میرا بندہ گناہ کرنے کا ارادہ کر لے تو اے فرشتوں تم اس کو نہ لکھو جب تک وہ اس کام کو نہ کر لے، جب کرے تو اس کو اسی کے برابر لکھو، اور اگر میرے خوف سے اس کو چھوڑ دے تو اس کے بدلے میں ایک نیکی لکھو، اور اگر وہ نیکی کا ارادہ کرے تو اس کے اعمال نامے میں ایک نیکی لکھو، اور اگر وہ کرے تو اس سے 10 گنے سے 700 گنا تک نیکیاں لکھو۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔